वेलकम टू माइंड क्योर क्लिनिक। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास एक बहुत दिलचस्प मौजू है। हम एक खास किस्म की थेरेपी पे बात करेंगे, EMDR। और ख़ास तौर पर ये देखेंगे कि ये पैनिक अटैक्स यानी वो जो शदीद घबराहट के दौरे पड़ते हैं, उनमें कैसे मददगार हो सकती है। जी, और हमारी ये गुफ्तगू जो है ये मुख्तलिफ मज़ामीन और कुछ तहकीकी जायज़ों पर मबनी है जो इस ताल्लुक़ को मतलब EMDR और पैनिक अटैक्स के ताल्लुक़ को वाज़े करते हैं। तो आज का मकसद ये है कि ज़रा समझें कि EMDR क्या चीज़ है, ये पैनिक अटैक्स में कैसे काम आ सकती है और तहकीक क्या कहती है। कोशिश करेंगे कि बात आसान रहे, बहुत ज़्यादा टेक्निकल ना हो। तो चले शुरू करते हैं पैनिक अटैक से। ये जो तजुर्बा है ना पैनिक अटैक का, ये कोई आम घबराहट नहीं है। ये बिल्कुल अचानक, मतलब कोई वार्निंग नहीं होती और बस हमला कर देता है। ऐसा लगता है जैसे जैसे पांव तले जमीन नहीं रही। शदीद, बयान से बाहर खौफ। दिल तो जैसे सीने से बाहर आ जाएगा। सांस लेना मुश्किल, सीने में जकड़न या दर्द, पसीने आने लगते हैं, हाथ पांव कांपते हैं। और जो सबसे डरावनी बात है, अक्सर लोगों को लगता है कि बस वो मरने वाले हैं या शायद पागल हो रहे हैं। चंद मिनट होते हैं मगर लगते हैं जैसे सदियां गुजर गईं। जी, आपने बिल्कुल सही बयान किया। और इसका एक बहुत मुश्किल पहलू ये है कि ये बिल्कुल गैर मुतवक्का होता है। तो जब किसी को ये नहीं पता होता कि अगला अटैक कब आएगा, वो एक मुसलसल डर में रहने लगते हैं। ये खौफ के कहीं फिर ना हो जाए, ये खुद एक बहुत बड़ी अजियत बन जाता है। लोग फिर जगहों से, हालात से बचना शुरू कर देते हैं, जिंदगी महदूद हो जाती है। जी। और यहाँ एक बहुत अहम नुक्ता है जो तहकीक में सामने आया है। वो ये कि पैनिक अटैक की जो याद है ना, वो दिमाग में बिल्कुल किसी सदमे की याद की तरह महफूज हो सकती है, जैसे PTSD में होता है। मतलब अटैक गुजर गया लेकिन उसकी याद, वो खौफ की तस्वीरें, वो एहसासात, वो बार बार जहन में आ सकते हैं या फ्लैशबैक की तरह महसूस हो सकते हैं। ये जो मुमासलत है ना सदमे की याद से, ये बहुत अहम है। ये बताती है कि पैनिक सिर्फ घबराहट नहीं, बल्कि दिमाग में शायद कोई तकलीफदेह तजर्बा फंस गया है। और यहीं से EMDR का किरदार सामने आता है, क्योंकि वो इसी तरह की फंसी हुई यादों पर काम करने के लिए बनाई गई है। अच्छा, ये तो वाकई एक अलग जाविया है कि पैनिक की याद भी सदमे जैसी हो सकती है। तो फिर ये EMDR ये क्या है? मतलब ज़रा आसान लफ्ज़ों में बताएं। EMDR का पूरा नाम है आई मूवमेंट डिसेंसिटाइजेशन एंड रीप्रोसेसिंग। आंखों की हरकत से हसासियत कम करना और दोबारा प्रोसेस करना। ये एक साइकोथेरेपी है जिसे डॉक्टर फ्रांसिन शैपेरो ने, आप कह सकते हैं कि इत्तफाकन दरियाफ्त किया था 80 की दहाई में। वो खुद किसी परेशान कुन ख्याल से गुजर रही थी और उन्हें नोटिस किया कि जब वो एक खास तरीके से आंखें हिला रही हैं तो उस ख्याल की शिद्दत कम हो रही थी। इसी मुशाहिदे से फिर ये थेरेपी बनी और शुरू में ये PTSD के लिए बहुत बहुत मौसर साबित हुई, जो जंग या हादसे वगैरह के सदमे होते हैं। इसका बुनियादी आइडिया ये है कि थेरेपी में आप किसी तकलीफदेह याद या ख्याल पर तवज्जो देते हैं और साथ साथ थेरेपिस्ट आपको बायलैटरल स्टिमुलेशन देता है। अब ये सुनने में शायद पेचीदा लगे, पर है नहीं। इसका मतलब है दिमाग को बारी बारी दाएं और बाएं तरफ से हल्का सा सिग्नल देना। ये सिग्नल कई तरह का हो सकता है। जैसे थेरेपिस्ट की उंगलियों को देखते हुए आंखें दाएं बाएं घुमाना, या हेडफोन से कानों में बारी बारी हल्की सी टोन या आवाज आना, या कभी-कभी हाथों या घुटनों पर बहुत नरमी से बारी बारी थपकी देना। जी हाँ, बिल्कुल। और ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इसका मकसद याद को मिटाना नहीं है। यादें नहीं मिटती, लेकिन उनके साथ जो शदीद किस्म का जज्बाती बोझ होता है ना, वो तकलीफ, वो खौफ, वो कम हो जाता है। EMDR के पीछे जो नज़रिया है, जिसे एडेप्टिव इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग या AIP मॉडल कहते हैं, वो ये मानता है कि हमारे दिमाग में कुदरती तौर पर सलाहियत होती है कि वो तजुर्बात को प्रोसेस करे, उनसे सीखे और आगे बढ़ें। लेकिन जब कोई बहुत ज़्यादा तकलीफ दे या सदमाती वाक़या होता है, तो कभी-कभी वो याद ठीक से हज़म नहीं होती, वो दिमाग के सिस्टम में अटक जाती है। अपने सारे मनफी एहसासात, ख़यालात, जिस्मानी सनसनाहटों के साथ वहीं फंसी रहती है। EMDR क्या करती है, वो उस अटकी हुई याद को दोबारा एक्टिवेट करती है, और वो जो दो तरफा मुहर्रिक है ना, आंखों की हरकत या आवाज़, वो दिमाग को मदद देती है कि उस याद को ठीक से प्रोसेस कर ले, उसका मनफी असर ज़ाहिल कर दे, उसे माजी का हिस्सा बना दे। यूं समझे कि दिमाग का जो अपना हीलिंग सिस्टम है, उसे दोबारा स्टार्ट कर देती है।
अच्छा, ये बात तो समझ आई कि सदमे वाली यादों के लिए ये कैसे काम करती होगी। ठीक है। लेकिन अब भी मेरा सवाल वही है कि एक बंदा जिसे पैनिक अटैक्स हो रहे हैं, शदीद घबराहट है, उसके लिए ये आँखों की हरकत या कानों में आवाज़ें, ये कैसे मदद करेंगी? इसका पैनिक से क्या ख़ास ताल्लुक बनता है? ज़रा ये खोलें। जी, ये बहुत अहम सवाल है। देखिए, ईएमडीआर सिर्फ बड़े वाज़े सदमात तक महदूद नहीं, ये उन तमाम यादों, एहसासात, अकायद पर काम कर सकती है जो तकलीफ दे हैं और आज की ज़िंदगी में मसला पैदा कर रहे हैं। तो पैनिक डिसऑर्डर में ईएमडीआर कई तरीकों से मदद कर सकती है। सबसे पहले तो जैसा हमने पहले जिक्र किया, पिछले पैनिक अटैक्स की यादें खुद बहुत डरावनी होती हैं। तो ईएमडीआर सेशन में उन यादों को टारगेट किया जाता है। जब वो शख्स उन यादों पे ध्यान देता है और साथ में वो दो तरफा मुहर्रिक मिलता है, तो आहिस्ता आहिस्ता उन यादों से जुड़ा खौफ, वो बेबसी का एहसास, वो जिस्मानी कैफियत की याद, वो कम होने लगती है। गोया याद का जहर निकल जाता है। यहाँ दिलचस्प बात यह है कि इससे वो खौफ का चक्कर टूटता है, जहाँ पिछले अटैक की याद ही अगले अटैक का डर पैदा करती है। अच्छा। दूसरी बात, जब बार बार पैनिक अटैक्स होते हैं ना, तो लोग अपने बारे में मनफी ख्यालात बना लेते हैं, पक्के अकीदे बन जाते हैं। मसलन, मुझ में ही कोई खराबी है, मैं कमज़ोर हूँ, मैं बेबस हूँ, मेरा अपने जिस्म पर कोई कंट्रोल नहीं, या मैं पागल हो जाऊंगी। ये मनफी अकायद पैनिक को और हवा देते हैं। ईएमडीआर इन मनफी अकायद को चैलेंज करने और उनकी जगह ज़्यादा मुस्बत, ज़्यादा हकीकत पसंदाना अकायद को इंस्टॉल करने में मदद देती है। जैसे, मैं महफूज हूँ, मैं इस कैफियत से निपट सकता हूँ, मैं मजबूत हूँ। ओह! यानी ये सिर्फ यादों पर नहीं, बल्कि उन यादों से जुड़े ख़्यालात और अकायद पर भी काम करती है? बिल्कुल। यादें, ख़यालात, एहसासात, जिस्मानी सनसनाहटें, ये सब जुड़े होते हैं। ईएमडीआर इन सब पर एक साथ काम करती है। तीसरा अहम पहलू है ट्रिगर्स। अक्सर पैनिक अटैक्स खास हालात से जुड़ जाते हैं, जैसे भीड़, बंद जगह, गाड़ी चलाना, या जिस्मानी एहसासात, जैसे दिल का अचानक तेज धड़कना, सर चकराना, या कोई खास ख्याल। ये चीजें ट्रिगर बन जाती हैं। ईएमडीआर इन ट्रिगर्स और पैनिक के दरमियान जो एक कनेक्शन बन जाता है, उसे कमजोर करने में मदद कर सकती है, ताकि जब वो ट्रिगर सामने आए तो दिमाग का रद्द-ए-अमल इतना शदीद ना हो। और चौथी बात, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि पैनिक डिसऑर्डर शुरू होने से पहले जिंदगी में कोई और बड़ा स्ट्रेसफुल वाकया हुआ हो। वो वाकया शायद बराह रास्त पैनिक की वजह ना हो, लेकिन उसने बंदे को कमजोर कर दिया होता है। ईएमडीआर उन बुनियादी या मददगार अवामिल पर भी काम कर सकती है, जिससे पैनिक की जड़ें और कमजोर होती हैं। ये सब तो माजी की यादों और हाल के ट्रिगर्स की बात हो गई, लेकिन पैनिक में तो मुस्तकबिल का खौफ भी बहुत होता है कि अगर फिर से हो गया तो इसका क्या? आपने बिल्कुल सही नुक्ता उठाया, और यहीं ईएमडीआर का एक और बहुत दिलचस्प और निस्बतन नया पहलू सामने आता है। इसे कहते हैं फ्लैश फॉरवर्ड्स को टारगेट करना। ये क्या है? ये मुस्तकबिल की मुमकिना पैनिक अटैक के वो खौफनाक तसव्वुरात हैं, वो बदतरीन हालत जो दिमाग में चलती रहती है। दिलचस्प बात यह है कि ईएमडीआर सिर्फ माजी की यादों पर नहीं, बल्कि मुस्तकबिल के उस शदीद खौफ और इन तबाहकुन मंजरनामों पर भी काम कर सकती है। यानी उस खौफ को ही बराह रास्त टारगेट बनाकर उसकी शिद्दत को कम किया जा सकता है कि अगर अगली बार ऐसा हुआ तो। ये बहुत पावरफुल चीज हो सकती है। वाह! ये तो काफ़ी जामे लग रहा है। अच्छा, ये अमल होता कैसे है? मतलब अगर कोई ईएमडीआर थेरेपी के लिए जाता है, तो क्या तवक्को रखनी चाहिए? बहुत ज़्यादा टेक्निकल ना बताएं, बस एक अंदाज़ा सा दे दें। जी जरूर। देखें, ईएमडीआर कोई एक दिन का काम नहीं है। ये एक बाकायदा मुनज़्ज़म तरीका इलाज है। कई मराहिल होते हैं इसमें। ये एक तरह का सफ़र है जिसमें थेरेपिस्ट और क्लाइंट मिलकर चलते हैं। शुरू में ज़ाहिर है थेरेपिस्ट पूरी हिस्ट्री लेता है, तफसील से बातचीत होती है। आपके पैनिक अटैक्स कब शुरू हुए, कैसे होते हैं, क्या चीज़ ट्रिगर करती है, आपकी ज़िंदगी के दूसरे अहम वाक़यात क्या हैं, आपका सपोर्ट सिस्टम कैसा है, ये सब समझना ज़रूरी है।
اسی شروع کے مرحلے میں تھراپسٹ آپ کو کچھ طریقے سکھاتا ہے جن سے آپ مشکل جذبات یا پریشانی کو سنبھال سکیں۔ کوپنگ سکلز۔ یہ بہت ضروری ہے تاکہ تھراپی کے دوران آپ خود کو محفوظ اور قابو میں محسوس کریں۔ اسے تیاری کا مرحلہ کہتے ہیں۔ اس کے بعد آپ اور تھراپسٹ مل کر وہ خاص ٹارگٹس یا اہداف چنتے ہیں جن پر کام کرنا ہے۔ یہ ٹارگٹس ماضی کے پینک اٹیکس کی یادیں ہو سکتی ہیں، ان سے جڑے منفی عقائد ہو سکتے ہیں، پریشان کرنے والے جسمانی احساسات ہو سکتے ہیں، یا وہ جو ہم نے ذکر کیا مستقبل کے خوفناک منظرنامے، وہ فلیش فارورڈز بھی ہو سکتے ہیں۔ پھر آتا ہے اصل پروسیسنگ کا مرحلہ۔ اس میں آپ کسی ایک چنے ہوئے ٹارگٹ پر دھیان رکھتے ہیں، وہ یاد، خیال یا احساس، اور تھراپسٹ آپ کو وہ دو طرفہ محرک دیتا ہے، آنکھوں کی حرکت یا آواز یا تھپکی۔ یہ سیٹس میں ہوتا ہے، تھوڑی دیر محرک دیا، پھر رکے، تھراپسٹ پوچھتا ہے اب ذہن میں کیا آ رہا ہے، اور آپ بس جو بھی خیال، احساس، تصویر یا جسمانی سنسناہٹ آئے اسے بس نوٹس کرتے ہیں، بتاتے ہیں۔ پھر دوبارہ سیٹ ہوتا ہے۔ مقصد یہ ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ اس ٹارگٹ سے جڑی تکلیف کم ہو جائے، اور جو مثبت عقیدہ آپ نے چنا تھا، جیسے میں قابو میں ہوں، وہ زیادہ سچا اور مضبوط محسوس ہونے لگے۔ یہاں یہ بھی بتا دوں کہ EMDR کے کچھ نئے ورژن بھی ہیں، جیسے EMDR 2.0۔ ان میں کوشش ہوتی ہے کہ دماغ کی ورکنگ میموری پر بوجھ اس طرح ڈالا جائے کہ وہ تکلیف دہ چیز اور گہرائی سے پروسیس ہو۔ اور یہ کب تک چلتا ہے؟ ایک سیشن میں؟ نہیں، یہ ہر شخص کے لیے مختلف ہوتا ہے۔ پروسیسنگ کا یہ مرحلہ کئی سیشنز تک جا سکتا ہے، اور ہر سیشن کے آخر میں تھراپسٹ اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ آپ ٹھیک حالت میں مستحکم ہو کر سیشن ختم کریں، چاہے پروسیسنگ ابھی پوری نہ بھی ہوئی ہو۔ پھر اگلے سیشن میں وہیں سے شروع کرتے ہیں، یا دیکھتے ہیں کہ پچھلے کام کا کیا اثر ہوا۔ یہ ایک بتدریج عمل ہے، اتار چڑھاؤ آ سکتے ہیں۔ سمجھ گیا۔ تو پھر بڑا سوال، اصل بات، کیا یہ واقعی کام کرتا ہے؟ کیا EMDR سے پینک اٹیکس روک سکتے ہیں؟ اس سب کا نچوڑ کیا ہے؟ اور پینک اٹیکس ختم، ایسا نہیں ہے۔ لیکن جو شواہد ہیں، جو کلینکل تجربات ہیں، وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ بہت سے لوگوں کے لیے انتہائی مؤثر ہو سکتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ صرف اوپر سے علامات کو دباتی نہیں، بلکہ کوشش کرتی ہے کہ پینک کی جڑوں تک پہنچے، وہ یادیں، وہ عقائد، وہ ٹریگرز۔ اب رہا سوال کہ کیا یہ دوروں کو مکمل طور پر روک سکتی ہے؟ تو کچھ لوگوں کے لیے جواب ہاں ہے، وہ مکمل طور پر ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ دوسروں کے لیے شاید دورے مکمل ختم نہ ہو، لیکن ان کی تعداد میں، ان کی شدت میں اور ان کے خوف میں بہت واضح کمی آ جاتی ہے۔ وہ اپنی زندگی دوبارہ سے جینا شروع کر دیتے ہیں۔ تو رزلٹس مختلف ہو سکتے ہیں، لیکن بہتری اکثر آتی ہے۔ تحقیق کی بات کریں تو PTSD کے لیے تو EMDR کو دنیا بھر میں ایک ٹاپ کا علاج مانا جاتا ہے۔ پینک ڈس آرڈر کے حوالے سے بھی کافی مثبت تحقیق ہے۔ کچھ سٹڈیز نے اسے CBT یعنی کوگنیٹو بیہیویئرل تھراپی جتنا مؤثر پایا ہے، جو پینک کے لیے ایک اور آزمودہ علاج ہے۔ ہاں، ماضی میں کچھ بحث رہی ہے کہ کیا خاص طور پر وہ آنکھوں کی حرکت پینک کے لیے اتنی ضروری ہے جتنی PTSD کے لیے، یا دوسرے حصے زیادہ اہم ہیں۔ لیکن مجموعی طور پر شواہد یہی بتاتے ہیں کہ EMDR پینک ڈس آرڈر میں مددگار ہے۔ بلکہ ایک بہت دلچسپ ٹرائل آج کل چل رہا ہے، امپروو ٹرائل۔ وہ تو یہ دیکھ رہا ہے کہ کیا پینک کے علاج میں پہلے EMDR کرنا، خاص طور پر ان فلیش فارورڈز پر کام کرنے والی، اور پھر ایکسپوجر تھراپی کرنا زیادہ فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ اچھا، اور اس میں وقت کتنا لگتا ہے؟ مطلب عام طور پر مہینوں، سالوں؟ یہ بھی بہت انحصار کرتا ہے فرد پر اور مسئلے کی پیچیدگی پر۔ کچھ لوگ چند سیشنز میں ہی، شاید 6 سے 12 سیشنز میں کافی فرق محسوس کرنے لگتے ہیں۔ دوسروں کو زیادہ وقت لگ سکتا ہے، خاص طور پر اگر پینک کے ساتھ ڈپریشن یا کوئی پرانی پیچیدہ ٹراما ہسٹری بھی ہو۔ لیکن عام طور پر یہ سالوں چلنے والا علاج نہیں ہوتا۔ صبر اور مستقل مزاجی البتہ ضروری ہے۔ اور اس کے اثرات کیا وہ مستقل ہوتے ہیں یا بس وقتی آرام ہوتا ہے؟ EMDR کا ایک بڑا دعویٰ یہی ہے کہ چونکہ یہ یادوں اور عقائد کی ری پروسیسنگ کرتی ہے، یعنی دماغ میں ان کے سٹور ہونے کا طریقہ بدلتی ہے، تو اس کے اثرات دیر پا ہو سکتے ہیں۔ یہ مسئلے کی بنیاد پر کام کرنے کی کوشش کرتی ہے، نہ کہ صرف علامات کو دبانے کی۔
یادیں شاید نہ مٹیں، پر ان کا جذباتی اثر، وہ جو ڈنک ہوتا ہے، وہ ختم ہو سکتا ہے۔ لیکن ظاہر ہے زندگی چلتی رہتی ہے، نئے چیلنجز آ سکتے ہیں، تو اپنی ذہنی صحت کا خیال رکھنا، جو طریقے سیکھے ہیں انہیں استعمال کرتے رہنا، اور اگر کبھی ضرورت پڑے تو ایک آدھ بوسٹر سیشن لینا، یہ مددگار ہو سکتا ہے۔ کیا اس میں کوئی خطرات بھی ہیں یا کوئی خاص احتیاط؟ دیکھیے، کوئی بھی تھیراپی جو گہرائی میں کام کرتی ہے وہ آسان نہیں ہوتی۔ چونکہ EMDR تکلیف دہ یادوں اور احساسات کو چھیڑتی ہے، تو یہ ممکن ہے کہ سیشن کے دوران یا اس کے فوراً بعد وقتی طور پر جذبات کی شدت بڑھ جائے یا کچھ ناگوار احساسات اوپر آ جائیں۔ اسی لیے وہ جو شروع میں تیاری کا مرحلہ تھا اور کلائنٹ کو محفوظ محسوس کروانا، وہ بہت اہم ہے۔ اور سب سے ضروری بات، EMDR ہمیشہ کسی تربیت یافتہ مستند پروفیشنل سے ہی کروانی چاہیے۔ یہ خود سے کرنے کی یا کسی اناڑی سے کروانے کی چیز بالکل نہیں ہے۔ ایک چھوٹی سی علمی بحث ضرور چلتی رہتی ہے کہ یہ ٹھیک کیوں کام کرتی ہے، مطلب اصل میکانزم کیا ہے، کیا وہ آنکھوں کی حرکت ہی جادو ہے یا کچھ اور؟ لیکن زیادہ تر ماہرین اور تحقیق اس بات پر متفق ہیں کہ یہ کام کرتی ہے، خاص طور پر صدمے کے لیے اور اب تیزی سے دوسرے مسائل جیسے پینک کے لیے بھی۔ بہت خوب۔ تو اگر میں ساری بات کو سمیٹوں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ EMDR ایک منظم طریقہ ہے جو دماغ کو مدد دیتا ہے کہ وہ ان تکلیف دہ یادوں، خیالات اور احساسات کو ہضم کر لے، پروسیس کر لے جو پینک اٹیک سے جڑے ہوتے ہیں، اور اس طرح یہ ان کی طاقت کم کر سکتی ہے، ان کی شدت کم کر سکتی ہے، اور لوگوں کو اپنی زندگی پر دوبارہ کنٹرول حاصل کرنے میں مدد دے سکتی ہے۔ بالکل درست خلاصہ کیا آپ نے، اور ایک حتمی سوچ جو میں چھوڑنا چاہوں گی وہ اسی فلیش فارورڈ والے نقطے سے جڑی ہے۔ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ پینک ڈس آرڈر پر حقیقی معنوں میں قابو پانے کے لیے کچھ لوگوں کے لیے اصل چابی صرف ماضی کے اٹیکس کی یادوں پر کام کرنا نہ ہو، بلکہ مستقبل میں ہونے والے اٹیکس کے شدید خوف پر براہ راست کام کرنا ہو؟ یہ وہ خیال ہے جو شاید مستقبل میں پینک کے علاج کو اور بہتر بنا سکے۔ یہ واقعی ایک دلچسپ اور امید افزا نقطہ ہے۔ آج کی اس تفصیلی گفتگو کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ سامعین، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔